अलैकुम सामीन व नाज़रीन। न चीन, न जापान, न अमेरिका, बल्कि वापडा सुपर पावर, जिसके आगे हुकूमत बेबस, जिसके सामने सियासतदान बेबस, जिसके सामने अवामी एहतजाज बेमानी, वो है सुपर पावर वापडा। आइए इस बारे में एक पश्तो पेरोडी सुनते हैं।
چا بدمعشي کوي زړه مني د ځان مني څه د غم سندره ده څه د غم سندره ده ماسټر صاحب وابدا به منه